Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers. Hope you all are fine by the grace of Almighty Allah. I am Farah Jilani Advocate and you are watching my YouTube channel Legal Remedies with Farah Jilani. आज का हमारा टॉपिक है कि बयान हल्फी या एफिडेविट क्या होता है, इसकी जरूरत कब और कहाँ पेश आती है, इसके इस्तेमालात और इसको किस तरीके से तहरीर किया जाता है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और डिटेल से इसको डिस्कस करते हैं। अगर आप कभी किसी अदालती कार्रवाई में मुलविस हुए हों या कभी कुछ क्राइम टीवी शोज वगैरह देखे हों या फिर रोजमर्रा दीगर ऑफिशियल मामलात वगैरह में, तो आपने कभी ना कभी हल्फनामा या एफिडेविट की इस्तेलाह जरूर सुनी होगी। दरअसल हल्फनामा किसी सबूत या हकाइक को बयान करने का तहरीरी बयान होता है। इसकी इस्तेलाह करूने वस्ता के लातीनी जुबान से आई है और इसका मतलब है कि उसने हल्फ पे बयान किया। इसका मकसद किसी शख्स के माकूल इल्म से बाहर चीजों के ऐलान को रोकना है। ये हलफनामा देने वाले की ड्यूटी है कि वो उन हकाइक को बयान करे जो उसके इल्म में है। हल्फनामा या एफिडेविट्स महज कियास राइयों या मफरूजों पर मबनी नहीं होना चाहिए। दूसरे अफराद की जानिब से हल्फनामे नहीं बनाए जा सकते जो किसी मामले की हकीकत से आगाह ना हो। इस तरह से सबूत पेश करने का एक फायदा ये होता है कि अदालती मुकदमे में हर फरीक इस बात से वाकिफ होगा कि मुकदमे में दूसरे के गवाह क्या कहेंगे। ये मुकदमे की तैयारी में फायदामंद साबित होता है ताकि हर फरीक को उनकी कामयाबी के इम्कानात पर मुनासिब मशवरा दिया जा सके। बयान हल्फी या एफिडेविट से मुराद वो बयान है जो हल्फन दिया जाता है और जो किसी भी अमर के सच होने से मुतल्लिक दरकार होता है और इसे तहरीर किया जाता है कि ऐसा वाकया रूनुमा हुआ है या ऐसे हालात जा रहे हैं। ये हालात या वाकयात कोई भी हो सकते हैं। आम अल्फाज में अगर बयान करें तो हल्फनामा जिसमें कोई शख्स उन हालात और हकाइक जिनसे वो आगाह हो उसे ऑन ओथ यानी कसम खाकर लिखता है, इस पर तारीख, वक्त, जगह भी तहरीर करता है और उस पर सिग्नेचर भी करता है। और जो शख्स ये सब करता है उसे हम डेपोनेंट कहते हैं। अब अगर हम रेलिवेंट लॉ की बात करें तो सिविल प्रोसीजर कोड 1908 का सेक्शन 139 और सेक्शन 30 क्लॉज सी और सीपीसी का ऑर्डर 19 रूल 1, 2 और 3 एफिडेविट से मुतल्लिक हैं। तो सीपीसी का सेक्शन 139 ये कहता है ओथ ऑन एफिडेविट बाय हुम टू बी एडमिनिस्टर्ड, यानी एफिडेविट पे कौन कौन ओथ ले सकते हैं। कोई भी कोर्ट या मैजिस्ट्रेट, ऐसा शख्स जिसको हाई कोर्ट ने अपॉइंट किया हो या ऐसा शख्स जिसकी अपॉइंटमेंट किसी और कोर्ट ने की हो या प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने उसको स्पेशली अपॉइंट किया हो। यानी सिंपल वर्ड्स में जिस शख्स को एफिडेविट के जरिए ओथ लेने का और अटेस्ट करने का इख्तियार होता है उसे हम ओथ कमिश्नर कहते हैं। जो एफिडेविट ओथ कमिश्नर से तस्दीक ना करवाया जाए उसकी कोई लीगल वैल्यू नहीं होती। सीपीसी के सेक्शन 30 क्लॉज सी में ये डिफाइन किया गया है कि कोर्ट को ये इख्तियार हासिल है कि वो किसी फैक्ट या फैक्ट्स को एफिडेविट के जरिए साबित करने का हुक्म दे सकती है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं ऑर्डर 19 ऑफ सीपीसी रूल 1 की, तो रूल 1 में ये कहा गया है कि पावर टू ऑर्डर एनी पॉइंट टू बी प्रूव्ड बाय एफिडेविट, यानी कोई भी अदालत दौरान मुकदमा किसी भी टाइम अगर उसके पास कोई सफिशिएंट रीजन हो तो किसी मखसूस फैक्ट या फैक्ट्स को बजरिया एफिडेविट साबित करने का ऑर्डर दे सकती है या फिर किसी गवाह का एफिडेविट उन वजूहात की बुनियाद पर जो कोर्ट मुनासिब समझे उसकी किसी हियरिंग में उसको सुन सकती है। एक जरूरी और अहम लॉ पॉइंट ये है कि कानूनी शहादत ऑर्डर के तहत एफिडेविट को एविडेंस के तौर पर तस्लीम नहीं किया जाता, लेकिन अगर कोर्ट ऑर्डर 19 सीपीसी के तहत मुनासिब वजूहात की बिना पर किसी मखसूस फैक्ट या फैक्ट्स को एफिडेविट के जरिए साबित करने का ऑर्डर देती है तो ऐसी सूरत में उसको बतौर एविडेंस माना जाएगा। ऑर्डर 19 रूल 1 के प्रोवाइजो में ये लिखा हुआ है कि अगर कोर्ट को ये जाहिर होता है कि कोई भी पार्टी बोनाफाइडली ये चाहती है कि किसी गवाह को उसके क्रॉस एग्जामिनेशन के लिए प्रोड्यूस किया जाए तो ऐसे गवाह को प्रोड्यूस किया जा सकता है। इस सूरत में कोर्ट को ये इख्तियार हासिल नहीं है कि वो उस गवाह से कहे कि अपना एविडेंस एफिडेविट पर लेकर आओ। ऑर्डर 19 रूल 2 स्टेट्स दैट पावर टू ऑर्डर अटेंडेंस ऑफ डेपोनेंट फॉर क्रॉस एग्जामिनेशन, यानी किसी दरखास्त पर एविडेंस को एफिडेविट पर दिया जा सकता है। अगर कोई पार्टी चाहती है तो कोर्ट उनकी दरखास्त पर डेपोनेंट को क्रॉस एग्जामिनेशन करने के लिए उसकी अदालत में हाजिरी का हुक्म दे सकती है ताकि जो पार्टी डेपोनेंट पर क्रॉस एग्जामिनेशन करना चाहती है वो उस पर क्रॉस एग्जामिनेशन कर सके। ऑर्डर 19 रूल 2 का सब रूल 2 ये कहता है कि डेपोनेंट को कोर्ट में ऐसी सूरत में बुलाया जा सकता है अगर डेपोनेंट को कोर्ट में अपीयर होने से एग्जेम्पशन ना मिली हो या फिर जब तक कोर्ट कुछ और डायरेक्ट नहीं करती। इसके बाद हम देखते हैं कि ऑर्डर 19 का रूल 3 क्या कहता है। तो
میٹرز ٹو وچ ایفیڈیوٹ شیل بی کنفائنڈ، یعنی ایفیڈیوٹ کن ایشوز تک محدود ہے۔ ایفیڈیوٹ صرف ان فیکٹس تک محدود ہے جو کہ ڈیپوننٹ اپنے ذاتی نالج کے حساب سے ثابت کرنے کے قابل ہو، یعنی وہ اس کی پرسنل نالج میں ہو، انہی حقائق پر وہ ایفیڈیوٹ دے سکتا ہے، سوائے انٹرلوکیٹری ایپلیکیشنز کے، کیونکہ ان کیسز میں وہ معلومات جو ڈیپوننٹ کے بلیف میں یعنی اس کے یقین میں ہوتی ہیں ان پر بھی ایفیڈیوٹ دیا جا سکتا ہے، بشرطے کہ ان میں فیکٹس کے ساتھ ساتھ گراؤنڈز بھی تحریر کی جائیں، یعنی جو سٹیٹمنٹ اس نے اپنے یقین کی بنیاد پر دیا ہے اس سٹیٹمنٹ کے ساتھ اس کو اس کی گراؤنڈ بھی مینشن کرنی ہوگی ان کیس آف انٹرلوکیٹری ایپلیکیشنز۔ ایک سول سوٹ میں کوئی بھی پارٹی کاز آف ایکشن ارائز ہونے کے بعد اور ججمنٹ ہونے سے پہلے اگر کوئی انٹرلوکیٹری آرڈرز چاہتی ہے تو درخواست دے گی، اور اس درخواست کو ہم انٹرلوکیٹری ایپلیکیشن کہتے ہیں۔ یہ ایپلیکیشنز بہت ساری اقسام کی ہو سکتی ہیں، جیسے ٹیمپریری انجیکشن سے ریلیٹڈ، اپوائنٹمنٹ آف ریسیور سے ریلیٹڈ، یا امینڈمنٹ ان پلیڈنگ سے ریلیٹڈ۔ یہ ایپلیکیشنز کسی بھی طرح کا عدالتی ریلیف لینے کے لیے کیس کے دوران دی جاتی ہیں، اس سے متعلق میں الگ سے ایک ویڈیو بنا دوں گی۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں آرڈر 19 کے رول 3 سب رول 2 کی۔ تو آرڈر 19 کا رول 3 سب رول 2 یہ کہتا ہے کہ اگر ایفیڈیوٹ میں کوئی ہیئر سے یا آرگومنٹیٹو معاملہ ہو یا کاپیز اور ایکسٹریکٹ آف ڈاکومنٹس لگائے گئے ہوں، یعنی کوئی اضافی ڈاکومنٹس وغیرہ اٹیچ کیے گئے ہوں، تو اس صورت میں جو پارٹی کیس فائل کر رہی ہے ان کو اس سب کا کاسٹ ادا کرنا پڑے گا جب تک کہ کورٹ کچھ اور ڈائریکٹ نہیں کرتی۔ تو اب تک ہم نے ایفیڈیوٹ کو متعلقہ قوانین کے حوالے سے ڈسکس کیا۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایفیڈیوٹ کے استعمالات کیا کیا ہیں یا کن کن معاملات میں ایفیڈیوٹ ریکوائرڈ ہوتے ہیں۔ ایفیڈیوٹ مختلف اداروں مثلا نادرا، یونین کونسل، کنٹونمنٹ بورڈ، تعلیمی بورڈز، ایمبیسی، تھانہ، عدالت، بینکس وغیرہ میں مختلف مقاصد کے لیے طلب کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ متفرق معاملات میں بھی ایفیڈیوٹس کی ضرورت پیش آ سکتی ہے، یعنی اگر کسی شخص نے اپنا نام تبدیل کروانا ہو تو اس صورت میں وہ بیان حلفی تحریر کرے گا۔ اگر کسی شخص کے پاس نکاح نامہ نہیں ہے اور وہ شادی کا ثبوت فراہم کرنا چاہتا ہے تو اس صورت میں بیان حلفی یا ایفیڈیوٹ یا تو مرد یعنی جو دلہا ہے اس کی طرف سے یا پھر دیگر گواہان جن کی موجودگی میں شادی منعقد ہوئی ہو ان کی طرف سے ایفیڈیوٹ دینا ضروری ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر بچے کی پیدائش کا اندراج لیٹ کروایا جائے یا کسی شخص کی وفات کے لیٹ اندراج کی صورت میں یونین کونسل یا کنٹونمنٹ بورڈ میں ایفیڈیوٹ دینا ہوتا ہے اور اس میں تاخیر کی وجہ بھی بتانی ہوتی ہے۔ اگر آپ کی تعلیمی سند گم ہو جاتی ہے اور آپ نے ڈپلیکیٹ ڈگری نکلوانی ہو تو اس کے ساتھ بھی ایفیڈیوٹ لازمی لگانا پڑتا ہے۔ ایک بورڈ سے دوسرے بورڈ میں مائگریشن کروانی ہو تو تب بھی ایفیڈیوٹ کی ضرورت پڑتی ہے۔ اگر تعلیم کے دوران کوئی گیپ آ گیا ہو، یعنی آپ نے میٹرک 2015 میں کیا اور اب آپ 2021 میں انٹر کرنا چاہتے ہیں تو اس صورت میں آپ کو ایفیڈیوٹ دینا ہوگا کہ اس عرصے میں آپ نے کسی بورڈ یا یونیورسٹی سے کوئی امتحان پاس نہیں کیا اور نہ ہی اس میں داخلہ لیا ہے۔ اگر کوئی اسٹوڈنٹ تعلیم کی غرض سے بیرون ملک جانا چاہتا ہے اور اس کے پاس اپنے اکاؤنٹ میں رقم موجود نہیں ہے تو اگر تو اس کا والد اس کے سارے اخراجات برداشت کرے گا اور اپنے بیٹے کو اپنے اکاؤنٹ سے پیسے ٹرانسفر کرے گا تو اس کے بارے میں بھی ایفیڈیوٹ جمع کروانا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر بیرون ملک سے کوئی شخص پاکستان ملنے آ رہا ہے اور آپ اس کے سارے اخراجات برداشت کرنا چاہ رہے ہیں اور رہائش دینا چاہ رہے ہیں تو اس صورت میں بھی ایفیڈیوٹ کی ضرورت پڑتی ہے۔ اگر کسی شخص کے خلاف FIR درج ہو جاتی ہے تو وہ شخص اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے اہل محلہ یا کسی بھی دیگر شخص کی طرف سے بیان حلفی بطور گواہی پیش کرے گا جس میں اس شخص یعنی ملزم کے بارے میں درج کیا جائے گا کہ اس کا کریکٹر اچھا ہے، یہ ایسا جرم نہیں کر سکتا اور نہ ہی اس کے خلاف پہلے کوئی شکایت درج ہوئی ہے۔ بیرون ملک ملازمت یا کاروبار یا شادی کی غرض سے جو لوگ جانا چاہتے ہیں تو وہ ان میرٹ سرٹیفکیٹ یا پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ وغیرہ کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو ان کے ساتھ بھی ایفیڈیوٹ لگانا ضروری ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ مخصوص مقدمات یعنی درخواست وغیرہ دائر کرتے وقت بیان حلفی جمع کروائے جاتے ہیں، جیسے حکم امتناعی، کسٹڈی آف مائنر کے لیے یا ریٹ پٹیشن وغیرہ میں یہ ایفیڈیوٹ اسٹامپ پیپر کی بجائے سادہ کاغذ پر تحریر کیے جاتے ہیں اور اوتھ کمشنر سے انہیں اٹیسٹ کروایا جاتا ہے۔ اسٹامپ پیپر پہ اس کو تحریر کرنا کمپلسری نہیں ہوتا۔ دیگر دعویٰ جیسے تنسیخ نکاح بذریعہ خلا، سامان جہیز، مینٹیننس وغیرہ فائل ہونے کے بعد جب شہادت کے لیے مقرر کیے جاتے ہیں تو اس صورت میں ایک تو مدعیہ کا بیان یا پھر
एक या दो गवाहान का बयान हल्फी लगाना जरूरी होता है। किसी शख्स के बैंक अकाउंट में रकम मौजूद हो और वो उस पर ज़कात ना कटवाना चाह रहा हो, तो फिर वो एक मखसूस पैटर्न के मुताबिक एफिडेविट बैंक में जमा करवाएगा। ज़कात की कटौती सिर्फ और सिर्फ सेविंग अकाउंट्स पर होती है, करंट अकाउंट्स पर ये नहीं होती। बेवा औरत अगर अपने मरहूम शोहर की पेंशन को अपने नाम मुंतकिल करवाना चाहती है तो वो भी एफिडेविट साथ अटैच करेगी। इसके अलावा दीगर मामलात में भी एफिडेविट की जरूरत पड़ती है। एक इम्पोर्टेंट लॉ पॉइंट ये है कि ऐसे एफिडेविट्स जिनको ओथ कमिश्नर से अटेस्ट नहीं करवाया जाता उनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं होती, और ऐसे एफिडेविट्स जिन पर क्रॉस एग्जामिनेशन ना किया जाए उनकी भी कोई लीगल वैल्यू नहीं होती। मुतफरिक मकासद में इस्तेमाल होने वाले एफिडेविट किस तरह तहरीर किए जाते हैं, इन पर मैं अलग से वीडियोस बना दूंगी, क्योंकि एक ही वीडियो में सब बातों को मेंशन करना मुश्किल हो जाता है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक। आई होप आपको आज का टॉपिक पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर इस वीडियो से मुतालिक आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आपको टाइम पर मिलती रहे। अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान पाइंदाबाद।